बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग सेफ सिटी के साथ मैं हूं उमर बख्त और मेरे साथ मौजूद हैं मुबर्रा समीम। मुबर्रा। आज का प्रोग्राम तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, हमें तो पता है, लेकिन नाजरीन को थोड़ा सा क्यों देते हैं। उसके बाद आज की कोटेशन पे भी जाएंगे, अच्छी बात पे भी जाएंगे। क्यों ये है कि आज हमारे लिए स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत अच्छी एक खुशखबरी है। जो वो तमाम लोग जो एफएससी में या मैट्रिक में हैं, उनके कुछ दरीना मसाइल थे वो हल हुए हैं। उसके अलावा ऐसे वो तमाम यंगस्टर, वो यूथ, वो फैमिलीज़ जो पूरा साल प्लान बनाते हैं कि हमने जाना है, टूर पर जाना है, और आखिरी लम्हों पर रह जाता है। अब कमोबेश वो एक बहाने की वजह से ये टूर अब कैंसिल नहीं होगा, उसकी तरफ लाजमी जाएंगे। लेकिन सबसे पहले आज की अच्छी बात क्या है? जी बिल्कुल, थैंक यू उमर। सबसे अच्छी बात जो आज की हम लोग एक कोटेशन शेयर करना चाहेंगे वो मौके की मुनासबत से भी है, और वो ये कोटेशन है कि द एक्सपर्ट इज़ एनीथिंग वाज वंस अ बिगिनर। तो ये हम सबको पता है कि हर चीज़ का एक फ़र्स्ट टाइम होता है। तो ज़िंदगी में कोई भी काम हो, हमें ये लगता है कि हम नहीं कर पाएंगे, और फिर हम करते हैं, और फिर सारी उम्र करते हैं, और फिर हम उसमें एक्सपर्ट होते हैं। आइदर स्टार्टिंग फ्रॉम एनीवन, जिसने पहले जहाज़ का एक कॉन्सेप्ट लिया था, उसको क्या पता था कि एक टाइम आएगा कि 700, 800, इवन 2 हज़ारों की तादाद में अफराद एक ही उसके अंदर ट्रैवल कर रहे होंगे एयरप्लेन के अंदर। तो इट्स ऑलवेज बीन विद फर्स्ट स्टेप। हमें पहला कदम उठाना है, और पहला कदम जब उठा लिया जाता है तो उसके बाद देयर इज़ नो एंडिंग। आप शुरू करते हैं और फिर आप करते जाते हैं आगे। वही कश्मकश पहली दफ़ा की होती है, बाद में जैसे जैसे आप अपने फील्ड में मास्टर होते जाते हैं तब तक वो चीज़ आपके लिए कुछ भी नहीं रहती है, वो आसान होती जाती है। बिल्कुल ऐसी बात है। सबसे पहले आज शामिल करेंगे अहम खबरों में से वो तमाम लोग जिस तरह मैंने पहले बताया था कि जिनके प्लान्स कैंसिल हो जाते हैं, वो कैंसिल नहीं होंगे, क्योंकि बड़ी खबर है जी। पेट्रोल की कीमतों में 8 रुपये फ़ी लीटर कमी कर दी गई है। 259 रुपये इसकी नई कीमत है, 259 रुपीज़ पर लीटर। इट्स अ गुड न्यूज़ आई थिंक। बहुत सबके लिए जो इनके ट्रिप के प्लान्स नहीं भी होते थे, डोमेस्टिक यूज़ के लिए भी बहुत, मेरे नॉट ख्याल में ओनली फॉर द बहुत बड़ी ट्रिप्स, बिल्कुल नॉट ओनली सबके फॉर द लिए ये ट्रिप्स मुबारक। जो लोग डेली बेसिस पे घर से ऑफिस और ऑफिस से घर जाते हैं, वो बाइक्स वाले हों। एक्सपेंसेस तो सबके लिए हाँ, ये मौजूदा दौर की जरूरी एक है। बड़ी खबर है जी कि उसमें बहुत कमी आई है। दूसरी खबर हम कौन सी शामिल करने जा रहे हैं जी? दूसरी, मौसम के हवाले से सर्दी जो बरकरार है अभी तक। मोटरवेज, बड़ी शाहराहें हमारी बंद हैं, बहुत से लोग मुतासिर हो रहे हैं उस सर्दी की वजह से, और धुंध की वजह से बिल्कुल मोटरवेज और बहुत सारी परवाजें मनसूख हुई हैं बिल्कुल हमारी। ऐसी बात है। और इसी वजह से मैं आपको ये भी बताता चलूँ, इसी खबर के तवसुत से, कि अगर आप कभी भी कहीं भी लाहौर में लाहौर में आप पूरे पंजाब में कहीं भी मौजूद हैं, या मोटरवे को पूरे पाकिस्तान से एक्सेस करना चाह रहे हैं, तो सबसे पहले 130 जो मोटरवे की हेल्पलाइन है उस पर कॉल कीजिए, पूछिए। और अगर विद इन द प्रीमिसेस ऑफ पंजाब हैं, आप 15 पे कॉल करके भी पूछ सकते हैं। इवन दो हमारे फेसबुक के जो हमारे जो ऑफिशियल सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, फेसबुक का जो हमारा हैंडल है पंजाब सेफ सिटीज़, और ट्विटर का जो हमारा हैंडल है PSCA सेफ सिटीज़, पे बाकायदा पोस्टर बैनर लगाए जाते हैं रात को भी और सुबह भी, कि आपने जब निकलना है आप उसको चेक करके निकले। ये ना हो कि कहीं आप निकल पड़े आधे रास्ते में जाके आपको मोटरवे बंद आए, फिर आपका सारा प्लान डिस्टर्ब हो जाए और आपको घंटों इंतजार करना पड़े। नेक्स्ट खबर बहुत अच्छी है जी। लाहौर के हवाले से एक बड़ा रेवोल्यूशनरी एक स्टेप लिया जा रहा है, इनकलाबी कदम है, और मैं खुद बहुत खुश हूँ कि गवर्नमेंट लेवल पे इसकी ऑनरशिप आ रही है। मेवाकी प्लांट्स या मवाकी जो फॉरेस्ट है, अब वो लगाए जाएंगे विद इन द प्रीमिसेस ऑफ लाहौर। ये मवाकी होता क्या है? ये एक जापानीज टेक्निक है उमर, और ये आजकल के हालात के मुताबिक जो इन्वायरमेंटल क्राइसिस हमारा इस वक्त लाहौर ख़ास तौर पे जो गुजर रहा है, उसके लिए बहुत एक अच्छी गुड न्यूज़ है कि मेवाकी एक टेक्निक है, जापानीज से आई है, कि एक अर्बन एरिया पे जिस तरह लाहौर है उधर छोटे छोटे डेंस फॉरेस्ट लगाए जाएं, और उधर के नेटिव प्लांट्स वगैरह लगाए जाएं। नेटिव प्लांट्स के हाँ, साथ डेंस फॉरेस्ट लगाए जाएं जी। ऐसी है। इसमें जो खबर है वो खबर ये है कि PHA, जिसका मेजर स्टेक है इन तमाम ये जो ब्यूटिफिकेशन विद रिगार्ड्स ऑफ प्लांट्स है, वो ऑन बोर्ड है विद LDA के साथ। अब लाहौर की प्रीमिसेस में जितनी भी सोसाइटीज़ हैं, फरवरी से उनके ऊपर ये कंपल्शन होगी, ये लाजमो मलजूम कर दिया जाएगा कि उन्होंने मेवाकी प्लांट्स या मेवाकी जो फॉरेस्ट है उसको बनाना है, उसको लगाना है, ताकि जो लोकल हमारे पौधे हैं उनको लेके एक डेंस फॉरेस्ट बनाया जाए, क्योंकि जापानीज टेक्निक है जिस तरह इन्होंने बताया जी। अगली खबर बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो जो खुशखबरी की खबर है वो ये है कि तमाम तलीमी बोर्ड अब एक पेज पर आ गए हैं। एक पेज पे आ गए हैं, इंटीग्रेट कर दिया है। और ये काविश है मोहसिन नकवी साहब जो हमारे वज़ीर आला पंजाब हैं, उन्होंने तमाम तालीमी बोर्ड्स जो हैं, 6 हमारे तालीमी बोर्ड्स हैं, उनको इंटीग्रेट किया है एक मोबाइल ऐप के अंदर। तो वो जो लाइनों में हमारे स्टूडेंट्स जो थे वो दिन भर इंतज़ार करते थे रीचेकिंग की एप्लीकेशन के लिए, या अपने रिजल्ट्स के लिए उनको इंटरनेट पे बार बार जाना पड़ता था,
یا مزید انفارمیشن کے لیے آپ نے انٹر بورڈ آپ کے ٹرانسفرز ہوتے تھے, تو وہ ساری چیزیں انٹیگریٹ ہوئی ہیں ایک ایپ کے اندر, جو کہ بہت زیادہ خوشخبری کی نیوز ہے. تو سادہ لفظوں میں یہ کہیں کہ پیپر لیس انوائرمنٹ جہاں پہ پورے پنجاب میں تھا, اب ہمارے جو بورڈز ہیں, ہمارے اسٹوڈنٹس کو کہیں بھی کوئی بھی ڈیلے نہیں فیس کرنا پڑے گا. جو میں سمجھاؤں, انڈرسٹینڈنگ میری ہے وہ یہی ہے کہ آئدر اگر کوئی راولپنڈی بورڈ سے گجرانوالا میں آ رہا ہے, گجرانوالا سے سرگودا جا رہا ہے, یا ملتان کی طرف کہیں ٹریول اس کا بورڈ اس کا انٹر ٹرانسفر ہے, تو ود ان 1 کلک اویلیبلٹی چیک ہوئے گی اور سارا پیپر لیس انوائرمنٹ ہو جائے گا. اگلی خبر انتہائی افسوسناک. ہم ڈیلی بیسس پر امت مسلمہ اور جو عالمی برادری ہے اور تمام وہ لوگ جو صاحب اختیار اس حوالے سے ان کا دھیان اس طرف کرتے رہتے ہیں, ان کو بتاتے رہتے ہیں, اور آپ لوگوں کو اسی توسط سے ایک انفارمیشن ملتی ہے کہ غزہ میں سردی کی بہت ورسن قسم کی سچویشن ہے. بہت زیادہ سردی ہے جی, کہ تمام وہ لوگ جو بے گھر ہو چکے ہیں بمباری کی وجہ سے, ان کے فلیٹس, ان کے اپارٹمنٹس, ان کے گھر, ہر چیز ختم ہو چکی ہے. اب وہ پلاسٹک اور کپڑے جلا کر سردی کی ٹھٹھرتی راتوں میں گزارا کر رہے ہیں. اور عمر, یہ جنگ کا تقریباً 133واں دن ہے, اور یہ میرے خیال میں مسلمان ہم لوگ بہن بھائی ہونے کی صورت میں ان کا دکھ کتنے ہم لوگ سمجھ سکتے ہیں کہ جتنی سردی اس وقت ہمارے پاکستان میں پڑ رہی ہے, اور ہم اپنے گھروں میں رہتے ہوئے اور ایک ہیٹر زدہ انوائرمنٹ میں رہتے ہوئے بھی ہم ٹھٹھرتے رہتے ہیں. اور مبارک سب سے بڑی بات ہے کہ آپ نے آگ جلانی ہے تو آپ اپنے ہی وہ جو بچے کچھ کپڑے اور وہ پلاسٹک جلائیں گے, وہ چھوٹے بچے ایون دو بڑے بھی کاز آف کینسر ہوئے گا, اور اس میں ڈیفرنٹ قسم کی آپ کو بیماریاں بھی لگیں گی. لیکن میرا خیال ہے کہ ایک ایسا المیہ ہے جو لانگ آفٹر وی آر گون ہسٹری میں لکھا جائے گا, اور یہ بتایا جائے گا کہ ایک یہ جو بربریت اور سفاکیت کا مظاہرہ کر رہا ہے اسرائیل, ہمیشہ یہ کندہ رہے گا. یہ لکھا گیا ہے, مورخ لکھ رہا ہے, ایز آف دا مومنٹ ہم بات کر رہے ہیں, بات کرتے رہیں گے اس پہ, اس موضوع پہ بات کرتے رہیں گے. یہ ہم نے بولنا ہے, اور ہماری آواز کسی نہ کسی پلیٹ فارم پہ لازمی اور لازمی انصاف ملے گا انشاءاللہ. چلتے ہیں جی اب بریک کی طرف. ایک آپ کو جہاں پہ اتنی خبریں دیں, اب ایک بریک تو بنتی ہے. اسٹے ود اس, وی ول رائٹ بیک آفٹر دس شارٹ بریک. تھینک یو. السلام علیکم. 15 ایک مشورہ تو دیں, اے سی لینا چاہ رہا ہوں, کون سے برانڈ کا لوں؟ السلام علیکم. 15 مجھے بھوک لگ رہی ہے, ذرا کیمرہ چیک کر کے بتائیں بیکری کھلی ہے. السلام علیکم. 15 جی میں گھر جا رہا تھا تو راستے سے ایک بندہ میرے سامنے سے گزر گیا. السلام علیکم. 15 آپ پریشان نہیں ہو, میں ابھی بھجوا رہی ہوں, ابھی ریسکیو آپ کے پاس آ جاتی ہے, آپ کو کال کرے گی, اپنا نمبر آن رکھیے گا. 15 پر لاہور سمیت پنجاب بھر سے روزانہ 80 سے 90 ہزار کالز موصول ہوتی ہیں. روزانہ موصول ہونے والی کالز میں 85% غیر متعلقہ ہوتی ہیں. شہریوں سے اپیل ہے کہ 15 پر غیر ضروری کال سے اجتناب کریں تاکہ مصیبت میں پھنسے شہریوں کی بروقت امداد کی جا سکے. چل جلدی کر یار, اس کو بھی ابھی باندھنا تھا یار. چل جلدی کر, کوئی والڈر نہیں ہے یار, جانے دے. اس کو بھی ابھی باندھنا تھا یار. چل جلدی کر, کوئی والڈر نہیں ہے یار, جانے دے. سیف سٹیز اتھارٹی کے خودکار نظام کے ذریعے سگنل کی خلاف ورزی, اوور سپیڈنگ, ون وے وائلیشن, لین لائن اور زیبرا کراسنگ کی خلاف ورزی پر ای چالان کیے جاتے ہیں. عالمی ادارہ شماریات نیمبیو کے مطابق سیف سٹیز کے انٹیلیجنٹ ٹریفک مینجمنٹ سسٹم کی بدولت عالمی رینکنگ میں لاہور کے ٹریفک انڈیکس میں نمایاں بہتری آئی ہے. سڑک پر ٹریفک قوانین کی پاسداری محفوظ سفر کی ضمانت ہے.
ट्रैफिक कवानीन की पासदारी कीजिए और सेफ रहिए सेफ सिटी के साथ। अस्सलाम वालेकुम 15। ये पिज़्ज़े का ऑर्डर किया था सर, कब तक भिजवा रहे हैं? गुड मॉर्निंग सेफ सिटीज़ शो। अभी हम नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ जाएंगे। उमर, उमर आपको कभी आर्ट से दिलचस्पी रही है? बहुत दिलचस्पी रही है, और मेरी तो कोशिश होती है कि जब कभी शॉपिंग पे जाएं तो कोई इस तरह की चीज़ लेके आएँ। कोई ना कोई घर में फन पारा होना चाहिए किसी दीवार पे। लेकिन बात ये है कि ये बड़ा महंगा शौक है, मतलब खरीदने भी महंगा है और बनाना तो आता नहीं है। और फिर वो ये चीज़ है कि आपकी दिलचस्पी किसी हद तक रहती है, वो खरीदारी की हद तक ही रहती है। वो विंडो शॉपिंग की जा सकती है क्योंकि वो जिसने, हमें तो नजर आता है ना कि बस वो कैनवस पकड़ा है और यूं कर दिया और जी बन गया, लेकिन बनाने वाले की एक सोच होती है, उसका एक पूरे का पूरा कैरियर होता है उसके पीछे, उसकी साल की मेहनत होती है, उसके पीछे उसके जज्बात होते हैं। उस चीज़ को समझना, हम लोग प्रिंटेड एक चीज़ ले लेते हैं, वो पेंटिंग हम कोई भी प्रेफर करते हैं कि एक महंगी चीज़ लेने की बजाय हम एक प्रिंटेड चीज़ ले लें। अच्छा, हालिया दिनों में ना शहर लाहौर में अलहमरा हॉल में मेरा जाना का इत्तेफाक हुआ। मुझे इतनी देख के खुशी हुई कि हमारे ही यूनिफॉर्म फोर्स का हिस्सा इतने ज़्यादा ऑफिसर्स थे, उनके फन पारे वहाँ पर मौजूद थे। मैं कहता हूँ कि देयर वर अ लॉट ऑफ पीपल, इतने लोगों ने उसकी पजीराई की, बड़े बड़े जो मुसव्विर थे, NCA के प्रिंसिपल वहाँ पे आए हुए थे। लेकिन वहाँ पे जो चीज़ देखने वाली थी वो ये थी कि एक सेंस ऑफ ऑनरशिप मिली फ्रॉम द डिपार्टमेंट टुवर्ड्स द पुलिस ऑफिशियल्स, जो इस तरह का शौक रखते हैं। वहाँ पे ऐसी आर्टिस्टिक वर्क मैंने देखा कि तजरीदी आर्ट हो, इस्लामी ख़ताती हो, मॉडर्न आर्ट हो, वहाँ पे बहुत काम किया गया। और इसी वजह से आज हमने उनमें से जो बेस्ट ऑफ द बेस्ट कुछ लोग थे, कुछ हमारे आर्टिस्ट हैं, उनमें से एक साहब हमारे पास मौजूद हैं, मोहम्मद इम्तियाज़ नूरैश उनका नाम है। आप इस्लामी ख़ताती, मॉडर्न और तजरीदी आर्ट में महारत रखते हैं। वेलकम टू द शो इम्तियाज़ भाई। थैंक यू सो मच सर। सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया सर, मुझे इस प्लेटफॉर्म पे बुलाने के लिए और अपना आप जहाँ पे बताने के लिए। और आपने जैसे बताया कि फ़र्स्ट पंजाब पुलिस आर्ट एग्जीबिशन के बारे में, तो ये IG साहब ने मुझे टास्क दिया था, मैं एज अ फोकल पर्सन था, मेरे साथ थे SP सिविल लाइन डॉक्टर अब्दुल हनान साहब। तो हमने मिलके तकरीबन 18 जो पंजाब पुलिस पूरे से 18 आर्टिस्ट उसमें शामिल थे, और उनके तकरीबन 80+ जो थे आर्ट वर्क वहाँ पर डिस्प्ले किए गए थे। और NCA के प्रिंसिपल जो थे डॉक्टर मुर्तज़ा जाफरी साहब जो थे, उन्होंने उसका इफ्तिताह किया था और उन्होंने बहुत अप्रिशिएट किया था। और इवन उन्होंने हमें जो ऑफ़र भी किया था कि आप आएँ वहाँ पे आके आप हमसे मज़ीद इसको सीखें, क्योंकि उसमें वो बता रहे थे कि हम तो हैरान थे कि यार ये पुलिस वाले भी इस तरह का आर्ट वर्क बना सकते हैं। जी, बहुत अप्रिशिएट। और मेरा अगला सवाल इसी के मुतल्लिक होने वाला था, क्योंकि हम सभी और बाकी हमारे नाजरीन भी इस चीज़ के मुतल्लिक तजस्सुस में होंगे कि एक तरफ फील्ड की इतनी सख्त ड्यूटी है और दूसरी तरफ मुसव्वरी का शौक़, ये कैसे पला, और इसमें आप क्या ऐड ऑन करेंगे? कि मैम उसमें ये था कि शौक़ मुझे शुरू से था, जो आर्टिस्ट होता है बाई बर्थ आर्टिस्ट होता है, मैंने कहीं से सीखा नहीं हुआ, लेकिन ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह शुरू से शौक़ था। फिर चूँकि यहाँ पे जैसे होता है कि हमारे पाकिस्तान में ये है कि आर्ट में क्या रखा है, कैसे करेंगे, कमाएंगे कैसे, खाएंगे क्या। तो प्रोफेशनल एजुकेशन के बाद जो है ना मैं वो पुलिस फोर्स ज्वाइन की। पुलिस फोर्स ज्वाइन करने के बाद लेकिन वो अंदर शौक़ था, थोड़ा थोड़ा मैं करता था उसको, मैं अपनी मेडिटेशन के लिए उसको करता था, अपने रिलैक्स होने के लिए उसको करता था घर में जाके। और तो वो पहले हमारा कुछ पुलिस का ट्रेंड भी और था कि आप अपनी चीज़ें शो ऑफ ना करवाएं, आप कुछ ऐसी स्किल्स बताएं ना, आप आइसोलेट। हाँ जी आइसोलेटेड। तो मैंने खैर 2-3-4 साल पहले, मैंने 3 साल पहले 2020-21 में इसको मैंने फिर अफसरान को दिखाया, अपना आर्ट वर्क दिखाया, तो उन्होंने बहुत अप्रिशिएट किया। हमारे CTO साहब थे, अभी भी हमारी जो CTO साहब आए हैं मैडम हमारा जो हैं वो बहुत अप्रिशिएट करती हैं। इवन उन्होंने पूरे जितने ट्रैफिक सेक्टर्स हैं और हमारे जो लाइसेंसिंग सेंटर्स हैं वहाँ पे उन्होंने कहा कि वहाँ के लिए आप आर्ट वर्क जो है ना बनाएं। अच्छा, बिल्कुल ऐसी बात है। इम्तियाज़ भी मुझे बताइएगा कि अगर एक साइड पर जो फ़न मुसव्वरी है वो 1000% है, तो आप यू कांट बी मास्टर ऑफ ऑल ऑफ इट, आपको कोई 1 या 2% उसका आपको आता होता है। आप किस थीम पर ज़्यादा काम करते हैं? मैं ऑब्वियसली जैसे मैंने पहले बताया कि जो आर्टिस्ट होता है वो बाई बर्थ आर्टिस्ट होता है, उसको कोई भी चीज़ आप देंगे वो उसमें आर्ट उसमें कर देगा, बना देगा, उसको आर्टिस्टिक उसको टच दे देगा। अच्छा, मैं वैसे सारी फील्ड में काम करता हूँ, लेकिन स्पेसिफ़िकली क्योंकि बीइंग अ मुस्लिम मेरी अटैचमेंट ज़्यादा कैलीग्राफी की तरफ है,
تو میں اسلامک کیلیگرافی اور ماڈرن آرٹ کی طرف جو اس کو اور میں نے اس کا فیوژن بھی بنایا ہے. جیسے ہم پرشین آرٹ کو اس کے ساتھ اور اسلامک پرشین آرٹ ان کا فیوژن بنا کے ہم جو نا جتنی سی پی او میں پینٹنگس بنی ہیں جو آئی جی آفس میں ہیں وہ آئی جی صاحب کی ڈائریکشن پہ انہوں نے کہا کہ یار اس کا فیوژن بنائیں تو پھر پتہ چلے گا کہ کتنے بڑے آرٹسٹ ہیں. تو اسی پہ میں نے وہ 13 فٹ جو بڑی پینٹنگس تھی وہ الحمدللہ بنائی اور ساروں نے بہت اپریشیٹ کیا, بڑی عزت بھی ملی وہاں سے. اور اسی بنیاد پہ پھر ہم نے اخوت یونیورسٹی جس کے ساتھ ہمارا ایم او یو سائن تھا, آئی جی صاحب نے ان کے ساتھ ہمارے شہداء کے بچوں کو فری آف کاسٹ وہ ایجوکیشن دیتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پولیس ملازمین کو 50% اس میں فی کنسیشن ہے. اسی طرح سے تو ان کو ہم نے پھر آئی جی صاحب کی طرف سے ہم نے 50+ پینٹنگز ان کی یونیورسٹی کو ہم نے ایز اے گفٹ کی تھی. اچھا, اس میں بیک سٹیج ہم بیٹھ کے بات کر رہے تھے اسٹوڈیو میں کہ یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ امتیاز بھائی جو اتنا زیادہ ایکسپیرینس رکھتے ہیں, ورسٹیلٹی پہ بلیو رکھتے ہیں اور ان کا کام بھی لگا ہوا ہے, لیکن ابھی تک مجموعی طور پر کتنے فن پارے آپ بنا چکے ہیں؟ سر میں ابھی جب اس کو پروفیشنلی میں نے شروع کیا, پہلے تو میں بناتا تھا, بہت تھوڑا کام کرتے تھے. تو ابھی جب 2020 کے بعد اس کو میں نے شروع کیا, تقریباً 4 سال میں میرے کو 1500-2000 کے راؤنڈ اباؤٹ آرٹ ورک جو ہیں وہ ڈفرینٹ بلڈنگس میں میرے ڈسپلے ہیں. جو ہماری پولیس ڈپارٹمنٹ میں جو بلڈنگس ہیں وہاں پہ سی پی او میں ہیں, مسجد میں ہے, سی پی او کی مسجد میں ہے, اس کے بعد پولیس لائن قلعہ گجر سنگھ میں ہے, یہاں پہ سیف سٹی اتھارٹی کے ہیڈ آفس میں آپ کے ہیں. اچھا امتیاز صاحب, اتنی پذیرائی ملی آپ کے کام کو اور اتنا اچھا کام آپ کر رہے ہیں, تو مستقبل میں آپ نے اس کام کو کہاں تک لے کے جانا ہے اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ کہاں تک آپ لے کے جائیں گے؟ کیونکہ ایک فن بنیاد آپ نے رکھا ہے, سنگ بنیاد, اور اس کے اوپر پھر آپ ظاہر ہے آپ کی طرف ہی عبارت کھڑی ہونی چاہیے, ایسے ہی آپ کی طرف ہی تمام آنکھیں ہوں گی اگر اور بھی اس فیلڈ سے لوگ نکلتے ہیں. پولیس کی وردی میں ملبوس کسی بھی یونٹ سے تعلق رکھنے والے جو صاحبان ہیں, جو خواتین ہیں, اگر وہ چاہتے ہیں تو ان کے لیے فیوچر میں کیا ایک پلاننگ کی جا رہی ہے؟ سر اس میں پہلا تو میرا یہ تھا کہ جس آج سے ایک سال پہلے جب آئی جی صاحب نئے آئے تھے تو انہیں جب پینٹنگز دی تھی تو وہ تب سے ابھی تک آپ دیکھیں کہ اب یہ کنسیپٹ بن گیا ہے پولیس ڈپارٹمنٹ میں کہ ہر بلڈنگ کے اندر آئی جی صاحب نے یہ وہ لازمی کر دیا ہے کہ وہاں پہ پینٹنگز ہونی چاہیے, ہر تھانے میں, ہر بلڈنگز میں. تو الحمدللہ یہ تو ایک ٹارگیٹ اچیو ہوا. اب یہ ہمارا تھا ایشو کہ ہمارے پاس آرٹسٹ نہیں ہیں, ہم باہر سے پرچیز کرتے ہیں تو بڑی کاسٹلی پڑتی ہیں. تو پھر ایک تو یہ انوگریشن ہم نے جو رکھی, نمائش رکھی, اس میں ہمارے پاس 18 آرٹسٹ آئے. اس کے علاوہ اگر کوئی پولیس ڈپارٹمنٹ سے کچھ سیکھنا چاہتا ہے, کوئی بھی سیکھنا چاہتا ہے تو وہ مجھے فالو کر سکتا ہے. میں یوٹیوب پہ بھی موجود ہوں, وہاں پہ میرے ٹیوٹوریلز بھی پڑے ہیں فری آف کاسٹ, وہ میں سکھانے کے لیے بھی تیار ہوں. اور ایون یہاں پہ جو 18 آرٹسٹ تھے ان کو بھی گائیڈ بھی کیا ہے اور انہیں بتایا بھی ہے, اور وہ سرو بھی کر رہے ہیں مختلف اضلاع میں جا کے. اچھا امتیاز, کبھی کسی بڑے آرٹسٹ نے یا کسی بڑے مصور نے آپ سے آؤٹ آف نو ویئر کانٹیکٹ کیا ہو یا آپ کے کام کو دیکھا ہو اور لائیو وہیں پہ دیر اینڈ دین اس نے آپ کی پذیرائی کی ہو؟ سر اوبیسلی سب سے پہلے تو آئی جی صاحب سب سے بڑے آرٹ لور ہیں بہت زیادہ, اور انہوں نے جتنی پذیرائی کی ہے وہ تو میرا خیال ہے کتنی نہیں کی. اور دوسرا جو مرتضیٰ جعفری صاحب ہے, انہوں نے پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے آرٹ میں, اور وہ این سی اے کے پرنسپل بھی ہیں, اور این سی اے جو سب سے بڑا ادارہ ہے پاکستان کا, نیشنل کالج آف آرٹ. تو انہوں نے جب ہمارا کام دیکھا تھا تو ہمارے 2 لوگوں کا, میرا اور زین کا, انہوں نے بہت کام سراہا تھا. انہوں نے کہا بڑا زبردست کام ہے. حالانکہ وہ پہلے یہ سوچ رہے تھے, کہتے جب مجھے انویٹیشن انہوں نے دیا کہ آپ نے آ کے افتتاح کرنا ہے ہماری آرٹ ایگزیبیشن کا, تو کہتا میں یہ سوچ رہا تھا کہ پولیس والوں نے کیا آرٹ بنایا ہوگا. اور جب آ کے انہوں نے کام دیکھا ہے تو وہ الحمرا کے ڈائریکٹر سے بات کر رہے تھے تو انہیں بتا رہے تھے, کہتے کہ اتنا تو ہمارے جو 4 سال کے بچے جو ڈگری کر کے نکلتے ہیں اتنا اچھا کام ان کا نہیں ہوتا, مطلب کسی ایک آدھ کا ہوتا ہے کہ اس طرح سے اچھا کام ہوتا ہے. بالکل وہی بات جس طرح ہم نے شروع کیا تھا کہ کوئی بھی کام اگر پہلی مرتبہ کرنا پڑے تو اسے مشکل نہیں سمجھنا چاہیے. جس طرح امتیاز نے بھی کبھی نہ کبھی پہلا انہوں نے وہ کینوس پہ کچھ ایک برش چلایا ہوگا اور آج دا ٹائم ہیز کم کہ ان کو ریکگنیشن مل رہی ہے. بہت شکریہ امتیاز صاحب آپ کا. جاتے جاتے ایک آپ سے وعدہ لے لیں کہ آپ نے ہمارے ویب ٹی وی کے لیے کوئی پینٹنگ بنا دی. چلے بہت شکریہ آپ کا جی. ناظرین یہ تھے ہمارے ساتھ امتیاز نورش صاحب, بہت ایک ٹیلنٹڈ پولیس آفیسر جو نہ صرف فیلڈ میں اتنے رشی ایریا میں ٹریفک کا ایک دباؤ ہوتا ہے, بندہ فرسٹریشن کا شکار ہوتا ہے, ایک تھینک لیس جاب ہے, لوگوں کی باتیں بھی سننی پڑتی ہیں, قانون نافذ کروانا آسان کام نہیں ہے, اور ایک ٹریفک وارڈنز جو بالکل نہتے ہوتے ہیں ان کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, لیکن پھر بھی ٹائم نکال کر اپنے اس شوق کو اس لیول تک لے جانا کہ قومی سطح پر, نیشنل لیول پر اس کی ریکگنیشن مل رہی ہے. واپس آئیں گے ضرور, دلچسپ و عجیب کا ہمارا ایک سیشن ہے, اس میں ہم بات کریں گے. اس سے پہلے ایک چھوٹی سی بریک چاہیے. اسٹے ود اس, ہیو اے بریک.
15 अस्सलाम वालेकुम 15। एक मशवरा तो दें, एसी लेना चाह रहा हूँ, कौन से ब्रांड का लूँ? अस्सलाम वालेकुम 15। मुझे भूख लग रही है, ज़रा कैमरा चेक करके बताएं बेकरी खुली है? अस्सलाम वालेकुम 15। जी मैं घर जा रहा था तो रास्ते से एक बंदा मेरे सामने से गुजर गया। अस्सलाम वालेकुम 15। आप परेशान नहीं हो, मैं अभी भिजवा रही हूँ, अभी रेस्क्यू आपके पास आ जाती है, आपको कॉल करेगी, अपना नंबर ऑन रखिएगा। 15 पर लाहौर समेत पंजाब भर से रोजाना 80 से 90 हज़ार कॉल्स मौसूल होती हैं। रोजाना मौसूल होने वाली कॉल्स में 85% गैर मुतल्लिका होती हैं। शहरियों से अपील है कि 15 पर गैर जरूरी कॉल से इज्तनाब करें ताकि मुसीबत में फंसे शहरियों की बरवक्त इमदाद की जा सके। चल जल्दी कर यार, इसको भी अभी बांधना था यार। चल जल्दी कर, कोई वाल्डर नहीं है यार, जाने दे। इसको भी अभी बांधना था यार। चल जल्दी कर, कोई वाल्डर नहीं है यार, जाने दे। सेफ सिटीज अथॉरिटी के खुदकार निज़ाम के जरिए सिग्नल की खिलाफ वर्जी, ओवर स्पीडिंग, वन वे वायलेशन, लेन लाइन और जेब्रा क्रॉसिंग की खिलाफ वर्जी पर ई चालान किए जाते हैं। आलमी दायरा शुमारियात निम्बियो के मुताबिक सेफ सिटीज के इंटेलिजेंट ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम की बदौलत आलमी रैंकिंग में लाहौर के ट्रैफिक इंडेक्स में नुमायां बेहतरी आई है। सड़क पर ट्रैफिक कानून की पासदारी महफूज सफर की जमानत है। ट्रैफिक कानून की पासदारी कीजिए और सेफ रहिए सेफ सिटी के साथ। वेलकम बैक टू द शो जी। अगेन हमारा अब जो सेगमेंट है वो दिलचस्पो अजीब का है, लेकिन मुबरा एक मेरे माइंड में बात आ रही थी कि इंसान को ख्वाब ज़रूर सोचने चाहिए लेकिन अंधाधुंध तकलीद नहीं करनी चाहिए। जो हम इस वक्त दिलचस्प अजीब फैक्ट हम शेयर करने वाले हैं वो कुछ ऐसा ही है। बहुत सारे लोगों को इस चीज़ से सबक हासिल करना चाहिए, क्योंकि इन साहब ने जो हरकत कर दी है उसके बाद तो मैं खुद हैरान हूँ। जी बात ये है जी कि एक बुज़ुर्ग हैं जी, उनका नाम था जुआवो डिसिल्वा, ब्राज़ील में रहते हैं जी, अमेरिकन कंट्री था वो वहाँ पे। अब हुआ यूं कि साहब को ख्वाब में नज़र आया कि उनके घर में सोना है, तो उन्होंने किया यूं कि अपने किचन को नीचे से डिग डाउन करना शुरू कर दिया। अब कुछ अरसा गुजरा और कुछ भी नहीं, मेरे हाल में 40 फीट नीचे उन्होंने डिग आउट किया। और मजे की बात यह है कि वो उनके साथ, चूंकि जब घरों की दीवार घरों के साथ मिली होती है तो वो मुसलसल वो जो खोदने उसकी आवाज़ से उनके पता लगा उनके हमसाये को, वो आया, उसने समझाने की बजाय वो खुद इसमें शामिल हो गया। और मज़े की बात है इसका जो बहुत ही एक बयान इसमें जो एक फैक्टर ये भी था कि उसे समझाना चाहिए था, उसने समझाने की बजाय उनके साथ ही मिल गया, लेकिन इसका जो अंजाम है वो बहुत बुरा हुआ। 40 फीट की जब वो गहराई में पहुंचे हैं तो वो सांप गिरे हैं, कीचड़ था, मड थी, मिट्टी में उनका दम घुटा, उम्र भी उनकी काफी ज्यादा थी, तो वो सर्वाइव नहीं कर सके। और इससे हमें बहुत नतीजा यही मिलता है कि अपने ख्वाबों को सोचना ज़रूर चाहिए, लेकिन उसके लिए प्रैक्टिकल काम करना चाहिए और देखना चाहिए कि इसमें रिस्क फैक्टर कितना है। अगली खबर जी बहुत इंपॉर्टेंट है। हम एहराम मिस्र के बारे में हम सबको पता है कि ये दुनिया का एक अजूबा है और जिसको अभी तक ना जिसे क्या कोई सॉल्व नहीं कर पाया और अभी तक हजारों क्वेश्चंस, ऐसी इंक्रिप्टेड फाइल है जिसे डिक्रिप्ट नहीं किया जा सका, उसके बारे में नहीं बताया जा चुका। और इवन दो मैं आज पढ़ रहा था तो मुबरा ये पता लगा कि जो एक ब्लॉक है उसका जो वजन है वो 27,000 से 70,000 kg तक है।
ایک بلاک. اور وہ اور یہ انسانی دماغ سوچنے پہ مجبور ہو جاتا ہے کہ آج کل اتنی ماڈرن ٹیکنالوجی مشینریز یوز ہوتی ہیں اور اس دور میں یہ کیسے ایک ترتیب میں رکھے گئے. اور پھر بڑی بات ہے نہ تو تب نہ کرین تھی نہ کوئی اس میں کوئی ہمارے پاس ہائیڈرولک پمپس تھے یا کچھ بھی نہیں تھا, کچھ بھی نہیں تھا. اور وہ پیرامڈز بنائے اس طرح گئے ہیں کہ کہا یہ جاتا ہے کہ ستاروں کی کچھ فارمیشن اس طرح ہے. اسی وجہ سے کیونکہ انسانی سمجھ میں نہیں آتی بات, کچھ لوگ اسے شیطان کی آنکھ کہتے ہیں, کچھ لوگ اس کے بارے میں ڈفرینٹ قسم کی متس رکھتے ہیں, ایون تو لوکل اس کے بارے میں بات کہتے ہیں. ایلینز کا دنیا کہتے ہیں اس کو, اس کے اندر کچھ اینگلز ایسے ہیں, کچھ اس کا ٹیمپریچر ایسا رہتا ہے کہ وہ ابھی تک ایک سوالیہ نشان ہے. بالکل ایسی بات ہے. اور ناظرین آج کا جو ہمارا گڈ مارننگ سیف سٹی تھا اس کا ٹائم کنکلوڈ کرنے کا وقت آیا. آج ہم نے بہت زیادہ آپ کو خوشخبریاں دی ہیں. ایک تو یہ کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں اب وہ ایک ایپ کے تھرو انٹر بورڈ ٹرانسفر لے سکتے ہیں, اپنے پیپر ری چیک کروا سکتے ہیں, کچھ بھی اگر وہ کروانا چاہیں وہ کروا سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ایسے تمام لوگ جن کے سال سے پلانس کینسل ہو رہے تھے ان کو خوشخبری دی, اور مجھے لگتا ہے کہ پھر بھی وہ نہیں جائیں گے کیونکہ یہ پلان ہمیشہ جو پلان کینسل والے ہوتے ہیں وہ پھر اینڈ ٹائم پہ کچھ نہ کچھ. اور سب سے بڑی بات ہم نے آج امتیاز نوریش صاحب سے ملاقات کی. وہ آئے ہمارے اسٹوڈیو میں, ان کا کچھ وعدہ بھی ہے, کچھ انہوں نے ہمیں اسٹوڈیو میں کچھ دے کے جانا ہے. لیکن اس سے پہلے جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ ان کے جو کام کی پذیرائی ہے وہ نیشنل لیول تک ہو رہی ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کے اس انیشیٹو سے آئی جی صاحب کی ڈائریکشنز پر جو انہوں نے ایک چھوٹی سی نمائش کا وہاں پہ منعقد کی, اس میں پولیس کے جتنے بھی آفیشلز تھے جو اس کام کو سمجھتے تھے وہ آئے. اور سب سے بڑی پذیرائی یہ تھی کہ این سی اے کے جو بتایا گیا ہے کہ جو این سی اے کے پرنسپل تھے انہوں نے اس چیز کو ایڈمائر کیا, اور انہوں نے کہا کہ 4 سال کی ڈگری میں جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں وہ اس لیول تک نہیں آ پاتے, نہیں پہنچتے. اور ہم میں سے اور فیلڈ میں سے کئی جو اس چیز کا شوق رکھتے ہیں ان کے لیے انہوں نے ایک پہلا پتھر رکھ دیا ہے, اس کی بنیاد رکھ دی ہے. اگر وہ اپنا کام اس طرح سے کرنا چاہتے ہیں ایگزیبٹ تو وہ اس فیلڈ پہ بالکل وہ چلتا رہے گا, ہیزیٹیٹ نہیں کریں, وہ آئے. اور جانے سے پہلے آپ کو ایک پھر بتاتے چلیں کہ آپ ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر ہمارا آج کا پروگرام گڈ مارننگ سیف سٹی آپ کو کیسا لگا اس پر اپنی آپ قیمتی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں, اور نئے ٹاپکس کے حوالے سے ہمیں بتا سکتے ہیں. آپ ہمیں میسج لیو کر سکتے ہیں کہاں پر, ہمارے فیس بک ہینڈل پنجاب سیف سٹیز اور ہمارے ٹویٹر ہینڈل PSCA سیف سٹیز پر آپ جائیے اور فوری طور پر اپنا میسج کیجئے, بتائیے کہ پروگرام کیسا لگا, آپ مزید چاہتے ہیں کہ کون سے گیسٹ کو یہاں پہ بلایا جائے, یا آج کے پروگرام کے حوالے سے آپ کچھ بھی کہنا چاہیں تو وہاں پہ جا کے آپ لازمی بتا سکتے ہیں. اب ہمیں دیجیے اجازت, ہمارے ساتھ موجود تھیں آج مبرہ دا ون اینڈ اونلی, اور مجھے دیجیے اجازت عمر بخت کو. پھر انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے گڈ مارننگ سیف سٹی کی ایک نئی شو کے ساتھ. تب تک اجازت دیجیے, بہت شکریہ, اللہ حافظ.